खबर यह है कि कराची से जहां पर नीपा चुरंगी में गटर में गिरने वाले 3 साला बच्चा इब्राहिम की लाश मिल गई। बच्चे की लाश 1 किलोमीटर दूर नाले से मिली। कमसिन इब्राहिम की वालदा गम से निढाल। रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। हुकाम के मुताबिक 5 से ज्यादा मुकामात पर खुदाई की गई। उधर सिंध हुकूमत ने वाक़े का नोटिस लेते हुए MD वाटर बोर्ड से रिपोर्ट तलब कर ली। आपको अपडेट कर रहे हैं कराची से, जहां पर नीपा चुरंगी में गटर में गिरने वाला 3 साला बच्चा इब्राहिम की लाश मिल गई है। बच्चे की लाश तकरीबन 1 किलोमीटर दूर नाले से मिली है। कमसिन इब्राहिम की वालिदा गम से निढाल हैं। आपको एक अफसोसनाक खबर से आगाह कर रहे हैं कराची से, जहां पर नीपा चुरंगी में गटर में गिरने वाला ये मासूम बच्चा था, 3 साला बच्चा इब्राहिम, इसकी लाश जो है वो मिल गई है। कराची से ये अपडेट आ रही है कि बच्चे की लाश जो है वो 1 किलोमीटर दूर नाले से मिली है। कमसिन इब्राहिम की वालिदा गम से निडाल हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन जारी था। हुकाम के मुताबिक 5 से ज्यादा मकामात पर खुदाई की गई। उधर सिंध हुकूमत ने वाक़े का नोटिस लेते हुए MD वाटर बोर्ड से रिपोर्ट तलब कर ली है। आपको एक अफसोसनाक खबर से आगाह कर रहे हैं कराची से, जहां पर नीपा चुरंगी में गटर में गिरने वाले 3 साला बच्चे इब्राहिम की लाश मिल गई है। बच्चे की लाश 1 किलोमीटर दूर नाले से मिली है। अफसोसनाक खबर कराची से, नीपा चुरंगी में गटर में गिरने वाला 3 साला बच्चा इब्राहिम की लाश मिल गई। बच्चे की लाश 1 किलोमीटर दूर नाले से मिली। कमसिन इब्राहिम की वालदा गम से निढाल है। रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल। हुकाम के मुताबिक 5 से ज्यादा मुकामात पर खुदाई की गई। उधर सिंध हुकूमत ने वाक़े का नोटिस लेते हुए MD वाटर बोर्ड से रिपोर्ट तलब कर ली। एक बार फिर आपको अपडेट करेंगे। कराची नीपा चुरंगी में गटर में गिरने वाला 3 साला बच्चा इब्राहिम की लाश मिल गई। बच्चे की लाश 1 किलोमीटर दूर नाले से मिली। कमसिन इब्राहिम की वालिदा गम से निढाल है। रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल। हुकाम के मुताबिक 5 से ज्यादा मुकामात पर खुदाई की गई थी। उधर सिंध हुकूमत ने वाक़े का नोटिस लेते हुए MD वाटर बोर्ड से रिपोर्ट तलब कर ली। आपको एक बार फिर से आगाह करेंगे। कराची नीपा चुरंगी में गटर में गिरने वाला 3 साला बच्चा इब्राहिम की लाश मिल गई। बच्चे की लाश 1 किलोमीटर दूर नाले से मिली। कमसिन इब्राहिम की वालिदा गम से निढाल है। रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल। हुकाम के मुताबिक 5 से ज्यादा मुकामात पर खुदाई की गई। उधर सिंध हुकूमत ने वाक़े का नोटिस लेते हुए MD वाटर बोर्ड से रिपोर्ट तलब कर ली। आपको अपडेट कर रहे हैं कराची से, जहां पर ये एक अफसोसनाक खबर है। नीपा चुरंगी में गटर में गिरने वाला ये बच्चा था, 3 साला बच्चा इब्राहिम, जिसकी अब लाश मिल गई है। बच्चे की लाश 1 किलोमीटर दूर नाले से मिली है। कमसिन इब्राहिम की वालिदा जो हैं वो गम से निडाल हैं। कराची से आपको अपडेट कर रहे हैं, जहां पर नीपा चुरंगी में गटर में गिरने वाले 3 साला बच्चे इब्राहिम की लाश मिल गई। इसी पर मजीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हमजा। जी हमजा भाई, ये बताइएगा अब जो अभी अपडेट है उसके बारे में आगाह कीजिएगा कि बच्चे की लाश जो है मिल गई है। जी देखिए, 16 घंटे की मतलब एक गम के वक्फे के बाद बालाखिर 3 साल इब्राहिम की लाश मिल गई है। और अभी ये डेवलपमेंट हुई है और ये बच्चे की लाश अभी मिली है। और इसके बाद बच्चे को जो है ना जरूरी कार्रवाई के बाद उनके वालिदैन को के जो है ना हवाले कर दिया जाएगा। ये जो वाकया हुआ है, इस पर पिछले 16 सालों से जो कराची के रेस्क्यू इदारे थे वो ऑपरेशन में मसरूफ थे। जो असिस्टेंट कमिश्नर था मुतालिका इलाके का, वो भी जो है ना ऑपरेशन में मौजूद था और अपनी जेर निगरानी ऑपरेशन करवा रहा था। इस वक्त सूरत हाल ये है कि इलाके में शदीद गम और गुस्से की जो कैफियत है वो बरकरार है। और जो मुतालिका इदारों की नाअहली सामने आई है, इस पर जो शहरी है कराची के वो सवालात उठा रहे हैं। और उनका यही जो है ना एक मौक़िफ़ है कि ये वाक़यात तसलसल के साथ हो रहे थे और आज भी ये वाक़या रोनुमा हुआ है। 3 साला इब्राहिम तो इस दुनिया से चला गया, लेकिन आज भी कराची के तकरीबन इलाकों में यही सूरत हाल बरकरार है। और इस तरह के जो हमारे मासूम पूल है वो इसी तरीके से उनके जो मुरझाने का एक खदशा है वो ताहाल जो है ना बरकरार है। जो इंतजामिया है वो माजी की अगर हम प्रैक्टिस देख लें तो उससे हमें यही लगता है कि वो ख्वाब गफलत की नींद सोए हुए थे। और आज भी उनका यही कहना है कि इदारे जो है ना
وہ جاگیں گے نہیں اور جتنے بھی کراچی کے جو انفراسٹرکچر ہے مین ہول کھلے ان پر کوئی اسی طریقے سے ڈھکن نہیں لگائے جائیں گے، کیونکہ کل رات کا یہ واقعہ ہے اور اگر ان کو تھوڑا سا بھی احساس ہوتا تو یہ دیگر علاقوں میں جو اس طرح کی سچویشن تھی اس پر جو ہے نا قابو پانے کے لیے اقدامات کرتے ہیں، لیکن کہیں بھی جو ہے نا ایسی کوئی اقدامات ہوتے دکھائی نہیں دیے۔ شہری جو ہے نا اس وقت بھی شدید غصے میں ہے اور جو متعلقہ ادارے ہیں ان کی نااہلی پر مسلسل سوالات اٹھا رہے ہیں۔ حمزہ بھائی، یہ جو بچے کی والدہ ہے، بچے کی والدہ کے بارے میں اپڈیٹ کیجئے گا کہ ابھی ان کی حالت وہ کیسی ہے؟ پہلے تو ہم نے ویڈیو میں دیکھی تھی جہاں پر وہ غم سے نڈال تھی، ابھی ان کے حوالے سے کوئی اپڈیٹ ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ دو بچے تھے، ایک بیٹی تھی اور ایک یہ 3 سالہ بیٹا ابراہیم ہے۔ ابراہیم زندہ نہیں ملا، ابراہیم کی لاش ملی ہے متعلقہ اداروں کی غفلت کی وجہ سے۔ جو کیفیت بچے کے بگڑنے کے فوری بعد ماں کی ہو گئی تھی وہ کیفیت تاحال برقرار ہے، بلکہ ابھی تک تو ماں کی جو کہ ایک امید تھی کہ ہو سکتا ہے کہ کہیں سے کچھ اللہ بہتری کرے اور ہمیں ہمارا بچہ زندہ سلامت مل جائے، لیکن ابھی تو جو کیفیت ہے وہ تو یہ کہ بچہ بچھڑ گیا، چلا گیا، ہمیشہ کے لیے بچھڑ گیا۔ تو اس وقت کی جو کیفیت ہے، خاص طور پر جو بچے کی ماں ہے، وہ تو بیان کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ ہی نہیں ہے۔ وہ تقریباً ہر ذی شعور سمجھ سکتا ہے کہ ایک ماں کا جب اکلوتا بیٹا اس سے بچڑ جائے تو اس کی کیا کیفیت ہوگی۔ اور ہم جب دیکھتے ہیں جو شہریوں کی صورتحال ہے، جو شہری جس طرح جو ہے نا سوگوار ہے اس بچے پر، تو ماں کی کیا حالت ہوگی یہ تو ہم جو ہے نا سمجھ ہی نہیں سکتے کہ اس وقت کیا صورتحال ہے۔ ماں کی بہت بری صورتحال ہے، بچہ ان کا جو ہے نا ہمیشہ کے لیے ان سے بچڑ گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آئندہ کے لیے جو خدشہ اس وقت کراچی میں موجود ہے مزید بچوں کے بچڑنے کا، تو ان پر ادارے کچھ کارروائی کریں گے یا نہیں کریں گے یہ اب دیکھنا ہوگا۔ لیکن اس میں جو سب سے امپورٹنٹ اور اہم ہے وہ یہ کہ ہم نے دیکھا کہ اس واقعے کے دوران جو متعلقہ سیاستدان آئے ہیں علاقے میں، انہوں نے کے ایم سی کو آڑے ہاتھوں لیے سیاست کر رہے تھے، جبکہ ان کی بھی ذمہ داری ہے، لیکن ان کے ساتھ ساتھ جو بڑی ذمہ داری ہے وہ ہے کراچی پولیس کی، کیونکہ جو منشیات کے عادی افراد ہیں وہی یہ لوہے کے لیے یہ مین ہول کے ڈھکن چرا لیتے ہیں، جس کی وجہ سے اس طرح کے صانعات ہوتے رہتے ہیں۔ آئی جی سندھ سے ایک دفعہ اس حوالے سے میری خود بات ہوئی تھی، جب آئی جی سندھ راجہ رفعت مختار تھے، ان سے میں نے یہ سوال کیا تھا تو ان کا یہ بتانا تھا کہ ان کے لیے پہلے ہم جو ہے نا منشیات کی جو عادی افراد ہیں ان کے لیے ہم ریہیبلیٹیشن جو سینٹر ہیں وہ ہم قائم کریں گے، اس کے بعد ان کو ہم جو ہے نا منشیات کی لت ان سے چھڑوائیں گے، پھر یہ معاملہ حل ہوگا، جو کہ ایک ناممکنات میں سے ہے۔ تو اس کے بعد یہ محسوس ہو رہا ہے کہ پولیس بھی ان کے اس حوالے سے کسی طرح کی کوئی جو ہے نا اقدامات کرتے ہمیں جو ہے نا دلچسپی سے دکھائی نہیں دے رہے، اور واقعات کا تسلسل ہے۔ آج بھی ایک واقعہ رونما ہوا، اس سے پہلے بھی ہی ماں اپنے لخت جگر کو جو ہے نا کھو چکے ہیں، اور اسی طریقے سے یہ جو ہے نا واقعات کا تسلسل جاری رہنے کا خدشہ ہے، کیونکہ کراچی کے متعدد ایسے علاقے ہیں جہاں پر منشیات فروشی چل رہی ہے کھلے عام طریقے سے، اور وہاں پر منشیات کے عادی افراد نہ صرف علاقہ مکینوں کے لیے درد سر بنے ہوئے ہیں چوریاں وغیرہ کے سلسلے میں، بلکہ جو شہری انفراسٹرکچرز ہیں جن میں اگر ہم پیٹرسن برج کی بات کریں، دونوں روڈ کے درمیان جو لوہے کی باڑ ہوتی ہے، جو مین ہولز ہوتے ہیں، جو منشیات کے عادی افراد ہیں وہ انہی جو ہے نا اسٹرکچر کو چوری کر کے ان کا لوہا اور ان پیسوں سے اپنی جو ہے نا نشے کی جو طلب ہے، جو ضرورت ہے وہ پوری کرتے ہیں۔ تو ایک خدشہ اس وقت بھی شہر قائد میں برقرار ہے، معصوم جو بچے ہیں ان کے جانے کا، اور اس پر میں سمجھتا ہوں کہ جو کے ایم سی ادارہ ہے اس سمیت خاص طور پر جو کراچی پولیس ہے انہیں جو ہے نا ہوش کے ناخن لینا چاہیے، اور جو منشیات کے عادی افراد ہیں صحافی کراچی سے ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ حمزہ عثمانی، آپ نے تفصیلاً آگاہ کیا۔ کراچی سے یہ ایک افسوسناک خبر تھی جہاں پر نیپا چورنگی میں ایک گٹر میں گرنے والا یہ 3 سالہ معصوم بچہ ابراہیم، اس کی جو ہے وہ لاش مل گئی ہے۔ بچے کی لاش تقریباً 1 کلومیٹر دور نالے سے ملی ہے۔